बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। इन्फो टीवी में आपको खुशामदीद कहते हैं। आज 30 मई 2021 बरोज़ इतवार सऊदी अरब की शाम की अहम खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात, सऊदी अरब के कानून, सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरें बर वक्त हासिल करना चाहते हैं, इन्फो टीवी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में मौजूद बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आप तक लेटेस्ट अपडेट्स पहुँच सकें। आज शाम के न्यूज़ बुलेटिन में बात करने वाले हैं, हज समाट की बात होने वाली है, कोरोना SOPs की बात होने वाली है, गैर मुल्कियों के ऑनलाइन निकाह नामे की छुट्टी वालों की बात होगी और मुसाफरों की फ़ज़ाई बंदिश की बात होगी और भी अहम खबरें शामिल हैं। तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। माय मेडिकल ऑक्सीजन की फराहमी, इंडिया का सऊदी अरब का शुक्रिया। इंडिया ने कोरोना वायरस से निपटने मदद के लिए 60 टन माया मेडिकल ऑक्सीजन की फराहमी पर सऊदी अरब का शुक्रिया अदा किया है। इंडिया के वज़ीर पेट्रोलियम, नेचुरल गैस एंड स्टील ने ट्वीट किया कि 3 शिपिंग कंटेनर जिन पर 60 टन माया मेडिकल ऑक्सीजन मौजूद है 6 जून को मुंबई पहुंचेंगे। आने वाले महीनों में मज़ीद 100 कंटेनर्स की तवक्को की जा रही है। वज़ीर पेट्रोलियम धर्मेंद्र प्रधान ने कहा कि सऊदी अरब का जो ये कदम है और इस पर वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के दरमियान दोस्ती और गर्मजोशी का आकाश है। उन्होंने मज़ीद कहा कि इब्तदाई 3 कंटेनर और इजाफी कंटेनर जो बाद में आएंगे वो सऊदी हुकूमत के जज्बा खैर सगाली के तौर पर 6 माह तक इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन के पास रहेंगे। हज स्मार्ट कार्ड के लिए मक्का अवार्ड ऑफ एक्सीलेंस। सऊदी वज़ारत हज और उम्रा ने कोरोना की आलमी वबा के दौरान हज और उम्रा की खिदमत फराहम करने की अपनी कोशिशों के लिए मक्का अवार्ड ऑफ एक्सीलेंस जीत लिया। अरब न्यूज़ के मुताबिक इन कोशिशों में हुज्जाज के लिए तरीक़ाकार की सहूलत फराहम करने और जदीद टेक्नोलॉजी के निज़ाम को मुतारफ़ कराने के लिए जो इक़दामात किए गए हैं उसमें स्मार्ट कार्ड शामिल है। सऊदी अरब के हज और उम्रा के नायब वज़ीर डॉक्टर अब्दुल फत्ताह बिन सलमान मशात ने अरब न्यूज़ को बताया कि स्मार्ट कार्ड हाजियों को मुहैया की जाने वाली तमाम सर्विस से अटैच है, जैसे कैंपों में आने जो आमदोरफ्त के ज़राए हैं, होटलों तक रसाई, इसके अलावा POS और ATM में पेमेंट के अलावा लापता होने वाले ज़ायरीन की रहनुमाई और रश वाले मकामात की निशानदही करना इसमें शामिल है। वाज़ेह है कि हज स्मार्ट कार्ड एक इंक्रिप्टेड और एक मेयारी कार्ड है जो हुज्जाज के लिए मुहैया किया जाता है, जिसमें बहुत सी सर्विसेज और मालूमात शामिल हैं। इसे स्मार्टफोन एप्लीकेशन से अटैच किया जाता है। स्मार्ट कार्ड इसके अलावा फील्ड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी पर डिपेंड करता है, जिसकी वजह से कार्ड मुक़द्दस मकामात में तकसीम करदा जो सेल्फ सर्विसेज डिवाइसेज हैं उसके ज़रिए पढ़ने के काबिल हो जाता है। बार कोड ज़ायरीन के बारे में इंफॉर्मेशन फ्राहम करते हैं, उनकी पर्सनल, मेडिकल और रहाइश की तमाम मालूमात उसमें रखते हैं। स्मार्ट कार्ड मुख्तलिफ सर्विसेज और कैंपों तक आपको रसाई फ्राहम करता है। ये स्मार्टफोन्स पर ऐप डाउनलोड करने के लिए एक QR पर मुश्तमिल है। मक्का, मदीना और मुक़द्दस मकामात में ज़ायरीन को उनकी रहाइशगाहों की रहनुमाई भी फ्राहम करता है और गैर कानूनी हज जो ज़ायरीन होते हैं उनको कम करने में मदद देता है। गैर मुल्की निकाह के लिए ऑनलाइन कार्रवाई कैसे मुकम्मल करें। सऊदी वज़ारत इंसाफ ने कहा कि सऊदी अरब में मुकीम गैर मुल्की नाजिज़ गेट के ज़रिए शराइत पूरी करने पर निकाह के लिए ऑनलाइन कार्रवाई कर सकते हैं। अजल वेबसाइट के मुताबिक अगर दुल्हा और दुल्हन में से कोई एक गैर सऊदी हो या दुल्हा और दुल्हन दोनों अरबी ना जानते हों या दुल्हन का सरपरस्त खुद वकील हो तो इन सूरतों में शादी की ऑनलाइन कार्रवाई अंजाम दी जा सकती है। निकाह की ऑनलाइन कार्रवाई के लिए मुअस्सर वकालतनामा, निकाह के तमाम फ़रीक़ों की ऑनलाइन मौजूदगी ज़रूरी है। निकाह के फ़रीक़ों में से किसी एक की गैर मौजूदगी में उसका बाइख्तियार वकील ज़रूरी कार्रवाई मुकम्मल करा सकेगा। अगर दुल्हन वो डिवोर्सी हो तो ऐसी सूरत में तलाक़नामा या खुलानामा या फसख निकाह का डॉक्यूमेंट उसकी असल कॉपी या वैलिड अटेस्टेड कॉपी पेश करना होगी। निकाह का कोई फ़रीक नाबालिग हो तो ऐसी सूरत में सरपरस्त के ख़त की असल कॉपी या मुसद्दका फ़ोटोकॉपी पेश करना होगी। अगर दुल्हन के बाप का इंतकाल हो गया हो तो ऐसी हालत में वारसों की असली फहरिस्त या उसकी वैलिड अटेस्टेड कॉपी पेश करना होगी। नाजिज़ गेट के ज़रिए ऑनलाइन कार्रवाई का तरीक़ाकार, शादी के लिए सर्विसेज और फिर अदालत का इंतखाब, दरख्वास्त दहिंदा और मुतल्लिका फ़रीक़ों से मुतल्लिक मालूमात का इंदराज, मतलूबा दस्तावेज़ात अटैच करने और दरख्वास्त दी जाए। कोरोना SOPs की खिलाफ वर्जी 70 अफराद गिरफ्तार, मुकदमा दर्ज कर लिया गया। सऊदी अरब के कसीम रीजन में पुलिस ने कोरोना SOPs की खिलाफ वर्जी करते हुए तकरीब में शिरकत करने वाले 70 लोगों को गिरफ्तार करके उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया। वेब न्यूज़ सबक के मुताबिक रीजनल पुलिस तर्जुमान कर्नल बदर अल सहबानी का कहना था कि कसीम रीजन की अलरस कमिश्नरी में पुलिस को इत्तला मिली थी कि एक शादी हॉल में तकरीब मुनक्कद की जा रही है जिसमें मुकर्रर तादाद से ज़्यादा लोग शामिल हैं। कर्नल अल सहबानी के मुताबिक पुलिस टीमें वहां पहुंची और उन्होंने हद से ज़्यादा तकरीब में जो लोग शरीक थे जिसकी वजह से कोरोना SOPs पर अमल नहीं हो रहा था।
انہوں نے تمام میزبان اور شرکا کو حراست میں لے کر ان کے خلاف سماجی فاصلے کے اصول کی خلاف ورزی کا مقدمہ درج کر لیا ہے۔ چھٹی پر گئے ہوئے تارکین کا خروج نہائی کیا لگ سکتا ہے؟ سامعین نے اپنی مشکلات اور مسائل کے حوالے سے مزید سوالات بھیجے ہیں۔ عبداللہ مغل نے سوال کیا ہے کہ سعودی عرب سے خروج نہائی پر جانے والے کیا دوسرے ویزے پر آ سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ خروج نہائی فائنل ایگزٹ پر جانے کے بعد 5 سال تک دوسرے ویزے پر نہیں آ سکتے۔ ان کا بھی یہ کہنا ہے کہ یہ نیا قانون ہے۔ سعودی عرب میں محکمہ امیگریشن اینڈ پاسپورٹ کے قانون کے مطابق سعودی عرب میں قانونی طور پر رہنے والے غیر ملکی اگر مستقل طور پر وطن جانا چاہیں تو ان کے لیے لازمی ہے کہ وہ خروج نہائی حاصل کریں۔ خروج نہائی ویزے پر جانے والے جب چاہیں دوسرے ویزے پر سعودی عرب آ سکتے ہیں، ان پر کوئی پابندی نہیں۔ جہاں تک آپ نے نئے قانون کے بارے میں سنا ہے، ایسا کچھ نہیں۔ تاہم کفیل یا پرانی کمپنی سے کسی معاملے پر قانونی اختلاف ہو اور اس کی جانب سے قانونی طور پر مقررہ مدت تک کے لیے سعودی عرب آنے پر پابندی عائد کی جائے، جسے لیبر کوڈ بھی منظور کر لے، تو ایسی صورت میں مختلف ہوتا ہے۔ رانا ذیشان کا سوال ہے کہ چھٹی پر گئے ہوئے لوگوں کا خروج لگ سکتا ہے یا نہیں؟ سعودی عرب میں قانون محنت کے مطابق جو لوگ ورک ویزے پر سعودی عرب میں کام کرتے ہیں، ان کے حقوق کے تحفظ کے لیے وزارت افرادی قوت کی جانب سے قوانین بنائے گئے ہیں، جن کے مطابق کارکن کی مستقل طور پر واپسی کی صورت میں ان کے تمام حقوق اور واجبات ادا کرنا کمپنی یا کفیل کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ جہاں تک آپ کے سوال کا تعلق ہے، تو قانون کے مطابق وہ تارکین جو خروج ادا پر سعودی عرب سے گئے ہوئے ہوں، ان کا خروج نہائی نہیں لگایا جا سکتا۔ خروج نہائی یعنی فائنل ایگزٹ لگانے کے لیے اس شخص کا سعودی عرب میں ہونا ضروری ہے اور ویلڈ اقامہ ہونا ضروری ہے، اس کے بغیر خروج نہائی نہیں لگ سکتا۔ رحمت خان پوچھتے ہیں کہ اس وقت میں پاکستان میں ہوں، کیا کفیل میرا اقامہ تجدید کرا سکتا ہے؟ موجودہ کورونا وائرس کی وجہ سے تاحال بین الاقوامی سفر پر پابندی برقرار ہے، تاہم اس حوالے سے سعودی حکام کی جانب سے 3 بار غیر ملکیوں کے اقامہ اور خروج ادا کی مدت میں مفت توسیع کی جا چکی ہے۔ 2 جون 2021 تک آلریڈی توسیع کی جا چکی ہے۔ اس کے علاوہ اگر اس سے زیادہ آپ ایکسٹینشن کروانا چاہتے ہیں اور فلائٹس کی بندش برقرار رہتی ہے، تو آپ اپنے کفیل سے کہہ کر متعلقہ فیس پے کرنے کے بعد اس میں توسیع کروا سکتے ہیں۔ مسافروں کو لانے کے لیے فضائی کمپنیوں کو اجازت نامے جاری کر دیے گئے۔ سعودی سول ایویشن کی جانب سے 11 ممالک سے آنے والے غیر ملکیوں کے آنے پر پابندی ختم کیے جانے کے حوالے سے تمام فضائی خدمات فراہم کرنے والی کمپنیوں کو مسافروں کو لانے کے لیے اجازت نامہ جاری کیا گیا ہے۔ ویب نیوز اخبار 24 کے مطابق سول ایویشن کی جانب سے فضائی سروسز فراہم کرنے والی کمپنیوں کو جاری سرکولر میں کہا گیا ہے کہ 11 ممالک سے آنے والے غیر ملکیوں کو مشروط اجازت دی گئی ہے۔ ان ممالک سے آنے والے غیر ملکی جو کورونا وائرس سے بچاؤ کے لیے مقررہ شرائط پر پورا نہیں اترتے، انہیں لازمی قرنطینہ کی پابندی کرنا ہوگی۔ واضح ہے، سعودی وزارت داخلہ نے 2 فروری 2021 سے پاکستان سمیت انڈیا سمیت 20 ممالک سے آنے والے غیر ملکیوں پر پابندی عائد کی تھی، جبکہ سعودی شہری سفارتکار، ان کے اہل خانہ اور جو میڈیکل سٹاف تھا وہ اس پابندی سے مستثنیٰ تھا۔ موسم کے بارے میں غیر سرکاری پیش گوئی پر قید اور جرمانے کی سزا۔ سعودی موسمیات کے قومی مرکز نے موسم کے بارے میں غیر سرکاری پیش گوئی کرنے پر عائد پابندی کی خلاف ورزی کرنے والوں کو وارننگ دی ہے کہ انہیں قید اور بھاری جرمانے کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ عرب نیوز کے مطابق مملکت کے بیورو آف انویسٹیگیشن اینڈ پبلک پروسیکیوشن نے اعلان کیا ہے کہ نئے ضابطے موسمیات اور آب و ہوا کے حالات کی پیش گوئی کرنا قومی موسمیات سے باہر کسی بھی فرد یا تنظیم کے لیے غیر قانونی بنائیں گے۔ سعودی عرب 2023 کے ورلڈ کامبیٹ گیمز کی میزبانی کرے گا۔ سعودی عرب نے دارالحکومت ریاض میں 2023 کے ورلڈ کامبیٹ گیمز WCG کی میزبانی کی تصدیق کی ہے۔ یہ 15 کامبیٹ گیمز اور مارشل آرٹس پر مشتمل ایک ایونٹ ہے جو گلوبل ایسوسی ایشن آف انٹرنیشنل سپورٹس کے ممبر ہیں۔ عرب نیوز کے مطابق سعودی عرب اولمپک کمیٹی کے صدر شہزادہ عبدالعزیز بن ترکی الفیصل السعود نے کہا کہ سعودی عرب دنیا کے تمام حصوں کے کھلاڑیوں کے خیر مقدم کا منتظر ہے۔ شمالی سعودی عرب میں فرائنہ کے آثار، نومبر میں کام کا آغاز۔ شمالی سعودی عرب میں رمسیس سوم اور 3000 سال پہلے سعودی عرب اور مصر کے درمیان تجارتی تعلقات اور سعودی عرب میں فرائنہ کے آثار دریافت کرنے کے لیے نومبر 2021 میں کھدائی کا کام شروع کیا جائے گا۔ العربیہ نیٹ سے بات کرتے ہوئے سعودی وزارت ثقافت کے ماتحت محکمہ آثار قدیمہ کے سربراہ یاسر الحربش اور مصر میں آثار قدیمہ کے سابق وزیر ڈاکٹر زاہی حواس نے کام شروع کرنے کی اطلاعات دی ہیں۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ ہمارا مزید خبروں کے لیے رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہمیں اجازت دیجیے۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔